अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे। आज की वीडियो बहुत ख़ास है और ख़ास इस काम के लिए बनाई गई है कि वो लोग जो जादू से, जिन्नात से और नज़र बद से मुतासर हैं, जिनके कामों पे बंदिश है, कारोबार पे बंदिश है, जिनकी शादियों के मसाइल चल रहे हैं, शादियों की बंदिश है, रिश्ते की बंदिश है, बुरी से बुरी नज़र बद और बुरे से बुरा जादू भी इस रुकिया के ज़रिए ख़त्म हो जाएगा। ये मेरी आपको 100% एश्योरिटी है। देखिए, अल्लाह के कलाम में बहुत ताकत है, बहुत पावर है। ये हर तरह की नज़र बद को, हर तरह के जादू को ख़त्म कर सकता है, हर तरह के मसले को ख़त्म कर सकता है, हर तरह की मुसीबत को रास्ते से हटा सकता है। खुदारा ये बाबा, आमिलों और पीरों के पीछे घूमना बंद करें, क्योंकि ये सिर्फ आपका पैसा ज़ाया करेंगे। एक तो आपको बहुत ज़्यादा सेशंस इनके पास देने पड़ते हैं, एक सेशन से तो डेफिनेटली काम नहीं होता, और इनके जो काम जो ये करते हैं वो ठीक भी नहीं होते। आपकी बहन बेटियों को हाथ लगाते हैं, उसके बाद जो जो मसाइल हमारे सामने आते हैं, जो जो मुआशरती मसाइल हमें फेस करने पड़ते हैं, जो जो ख़बरों में न्यूज़ हैं वो आप सबके सामने हैं कि क्या कुछ होता है ऐसी जगहों पर जाने से और ऐसे आदमियों के हाथ चढ़ने से। तो अपना ईमान ख़राब ना कीजिए, अपने बहू बेटियों की, अपने घर वालों की इज़्ज़त जो है वो ख़राब ना कीजिए। अगर आप ये काम खुद घर पे कर सकते हैं तो आप खुद ही करिए, ठीक है। रुक़या आप खुद कर सकते हैं, इसके लिए आपको किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं है, आपको किसी अनजान आदमी की हेल्प की ज़रूरत नहीं है। इसकी इजाज़त हर किसी को है, हर बंदा रुक़या कर सकता है और इसका उतना ही फ़ायदा होगा जितना आपको ये लगता है कि आपको उनके पास जाने से होगा। आप इनफरादी तौर पर खुद कर सकते हैं। वो इंसान जिसको लगता है कि उसके कामों पे बंदिश है, ठीक है, क्योंकि असरात नज़र आ जाते हैं या उसे ये नज़र आ रहा है कि उस पे जादू है, उसके घर वाले के किसी फ़र्द पे जादू है, तो वो शख्स खुद इस रुक़या को कर सकता है। अपने लिए भी कर सकता है, किसी और के लिए भी कर सकता है, ठीक है। अपने किसी खूनी रिश्ते के लिए भी कर सकता है। घर में आपके कोई फ़र्द मौजूद है, आप उसके लिए भी कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको दर बदर की ठोकरें खाने की या दूर दूर शहरों में अजीब अजीब जगहों पर जाने की ज़रूरत नहीं है। और ये जो अमल मैं आपको बताने लगी हूँ रुक़या का, इसे आपने डेली भी नहीं करना, ठीक है। इसे डेली करने की ज़रूरत नहीं है। हफ्ते में 2 या 3 बार, मिनिमम 2 टाइम्स और मैक्सिमम 2 दफ़ा से 3 दफ़ा आप इसे कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इस अमल को करना कैसे, रुक़या का अमल कैसे किया जाएगा। सबसे पहले आपने फजर की नमाज के बाद या इशा की नमाज के बाद, इन दोनों में से जो भी टाइम आपको सूट करता है, आपने सूरह कहफ की पहली 10 आयात पढ़नी है। फर्स्ट 10 आयात ऑफ सूरह कहफ ये आपने पढ़नी है, इनकी तलावत करनी है। इसके बाद आप सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात पढ़ेंगे। फिर ये दुआ पढ़ेंगे आप 3 दफ़ा। ये सामने आपको स्क्रीन पर दुआ नज़र आ रही है, इसे आपने 3 टाइम्स पढ़ना है। उसके बाद ये नेक्स्ट दुआ भी 3 दफ़ा पढ़नी है, जो आपको भी स्क्रीन पर नज़र आ रही है, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी। और उसके बाद आपने 100 मरतबा 100 टाइम्स ये कलमा पढ़ना है, जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। और एंड पर आपने 4 कुल 3-3 दफ़ा पढ़ लेने हैं। 4 कुल आप सबको पता है कि कौन कौन से हैं। 4 कुल में सूरह इखलास आ जाती है, सूरह काफिरून, सूरह फलक और सूरह नास। और बस यहाँ पर आपका ये अमल ख़त्म हो जाएगा। इतनी सी बात है जो आपने घर पे ये छोटा सा काम करना है। हफ्ते में 2 से 3 दफ़ा इसे आपने करना है और आपको इसके इतने क्विक रिजल्ट्स नज़र आएंगे। बहुत सारे कामों के लिए इस रुक़या को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। शादी की बंदिश के लिए, जादू के लिए, नज़र बद के लिए, कारोबार में कोई सख्ती है या परेशानी है या बंदिश है उसके लिए, आपका रिश्ता नहीं हो रहा उसके लिए, घर में कोई बहुत ज़्यादा बार बार बीमार रहता है, ठीक है, बच्चा हो सकता है, बड़ा हो सकता है, क्योंकि कई बार जादू के असरात ये भी होते हैं कि लोगों के घर जो अफराद होते हैं वो बहुत ज़्यादा बीमार रहना शुरू रहते हैं, घर में बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार रहना शुरू रहते हैं, या किसी एक शख्स के ऊपर जो है वो इस तरह से कोई जादू कर दिया जाता है, उसे नज़र बद लग जाती है, ठीक है। उसके लिए ये रुक़या बहुत इफ़ेक्टिव है, बहुत लोगों ने इसे इस्तेमाल किया है और उन सबको फ़ायदा ही हुआ है। अच्छा जी, अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है जो बहुत ज़्यादा ख़वातीन करती हैं, लाजमी करती हैं, वो ये है कि जो उनके ख़ास आयाम जब चल रहे होते हैं तो क्या उस हालत में ये रुक़या किया जा सकता है? तो नहीं जी नहीं, आप पीरियड्स में अपने ख़ास आयाम में रुक़या नहीं कर सकते। अगर आप ये अमल शुरू कर चुके हैं और उसके बीच में आपके ख़ास आयाम शुरू हो जाते हैं तो इंतज़ार कीजिए, ख़त्म हो जाए, उसके बाद आप इसे दोबारा शुरू कर लें, ठीक है। प्लस आपका बावुज़ू होना इस अमल के लिए ज़रूरी है।
تو دیکھیے کوئی بہت لمبا چوڑا کام نہیں ہے جو آپ نے اتنے پیسے خرچ کر کے ایک شہر سے دوسرے شہر جانا ہے، یا چلیے اگر آپ کو اسی شہر میں یہ فیسیلیٹی نظر آتی ہے کہ بھئی کوئی بابے پیر فقیر وہاں پہ آپ کو نظر آتے ہیں اور آپ ان سے یہ عمل کروانے چل پڑتے ہیں، تو جو بھی ہے کسی غیر محرم کے، کسی ایسے انسان کے ہاتھ چڑھنے سے بہتر ہے کہ آپ یہ عمل خود کر لیں جب آپ کو اس کے 100% ریزلٹس ملیں گے۔ پھر ایک جو مسئلہ لوگوں میں مجھے خاص طور پہ نظر آتا ہے نا، وہ یہ ہے کہ بے صبرے بہت زیادہ ہیں، لوگ صبر نہیں کرتے۔ بھائی اس بات کو اپنے پلیز ذہن میں رکھیے کہ کسی بھی چیز کا، کسی بھی عمل کا اثر فوری طور پر نہیں ہو جاتا، اسی لمحے نہیں ہو جاتا۔ آپ ڈاکٹرز کے پاس جاتے ہیں، آپ ان کی میڈیسنز یوز کرتے ہیں، تو آپ کو اکثر ہفتے اور مہینوں لگ جاتے ہیں اس بیماری سے ریکور ہوتے ہوئے، ایسا ہی ہے نا؟ تو بالکل اسی طرح ہی جب آپ کوئی عمل کر رہے ہوتے ہیں، جب آپ اللہ تعالیٰ کے بھی جو کلام ہے اس کو پڑھتے ہیں، تو اس کو بھی اثر کرتے کرتے کچھ وقت لگتا ہے۔ تو بے صبرے نہ ہوا کریں، یہ بھی یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مشکلات سے آزماتا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے اوپر جو کوئی مشکل آئی ہوئی ہے یا جس بھی پرابلم سے آپ گزرے، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی آزمائش ہو، وہ آپ کا صبر آزمانا چاہ رہا ہو۔ اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ اپنے فیوریٹ لوگوں کو آزماتا ہے، یہ بات میں نے کئی بار اپنی ویڈیوز میں کہی ہے۔ تو پلیز بے صبرے نہ ہوا کریں، اس عمل کو آپ ریپیٹ کرتے رہیں، لیکن آپ کو اس کے بہت کوئک ریزلٹس نظر آئیں گے۔ آپ دیکھیں گے کہ بہت جلدی جو آپ کے گھر میں جو نظر بد کے جادو کے اثرات ہیں وہ آپ کو آہستہ آہستہ کم ہوتے نظر آئیں گے۔ آپ کے کام جو آپ کو لگتا ہے کہ بندش کی وجہ سے رکے ہوئے ہیں، وہ آہستہ آہستہ چلنا شروع ہو جائیں گے۔ تو صبر کیے بغیر، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو صبر کرنے والا بندہ، صبر کرنے والے لوگ پسند ہیں، صبر کیے بغیر اگر آپ ایک عمل کو بیچ میں چھوڑ دیتے ہیں یا آپ فوراً یہ پوچھنا شروع کر دیتے ہیں کہ بھئی مجھ پہ ابھی تک اثر کیوں نہیں ہوا، میں نے 2 دن ہو گئے ہیں مجھے یہ کرتے ہوئے، یا 1 دن ہوا ہے تو اس کے اثر مجھے نظر کیوں نہیں آ رہا ہے، اس کے اثرات نظر کیوں نہیں آ رہے، تو صبر کرنے کی ضرورت ہے میرے دوستو۔ اللہ تعالیٰ دعائیں بھی انہی بندوں کی قبول کرتے ہیں جو صبر کرنے والے ہیں۔ تو یہ عمل جو میں نے آپ کو بتایا ہے، آپ نے بالکل اس کو اسی طرح کرنا ہے، اس کے اندر خود سے کوئی چینجز نہیں کرنے، خود سے کوئی اور دعائیں آپ کو اس کے اندر ایڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یا دعاؤں کی تعداد کو کم یا زیادہ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے آپ اسی طریقے سے کریں، ہفتے میں 2 سے 3 بار کریں۔ اور جو ایک چیز میں یہاں پہ بتانا چاہوں گی، مینشن کر دیتی ہوں کہ آپ اس کا پانی پر بھی دم کر کے اس افیکٹڈ پرسن کو جس کے اوپر جس کے مسئلے چل رہے ہیں، آپ اس کو دم کر کے پانی کے اوپر وہ پانی بھی پلا سکتے ہیں، یا جس طرح سے عام دم کیا جاتا ہے، پھونکا کریں دعاؤں کو، آپ ایسے بھی کر سکتے ہیں۔ سورہ کہف اور سورہ بقرہ پہ میں پہلے بھی ویڈیوز بنا چکی ہوں کہ یہ کس قدر پاورفل صورتیں ہیں۔ سورہ کہف جو ہے وہ بہت زیادہ پاورفل ہے، اسے فرائیڈے کے روز لازمی ایک بار پڑھا کریں۔ اور سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات ہر انسان کے لیے کافی ہے ہر طرح کے مسائل سے بچنے کے لیے۔ اور جو وظائف ہوتے ہیں ان کو ٹرائی کر کے نہ دیکھا کریں۔ میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ لوگ اکثر وظائف جو ان کو سنتے ہیں تو کہتے ہیں چلو آؤ ٹرائی کر کے دیکھتے ہیں اس کو کہ کیا اس عمل کا ہم پہ اس طرح سے فائدہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ کیونکہ اگر آپ کسی چیز کو صرف ٹرائی کر کے دیکھتے ہیں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ کے ذہن کے اندر اس چیز کے لیے ایکچولی تڑپ موجود نہیں ہے، آپ کے دل میں اس چیز کے لیے تڑپ نہیں ہے، آپ کو اس چیز کی، اس حاجت کی بیسیکلی ضرورت نہیں ہے۔ تو ٹرائی نہ کریں، کسی بھی عمل یا وظیفے کو اسی وقت کریں جب آپ کو اس کی بے انتہا بے تحاشا ضرورت ہے کسی کام کے لیے۔ باقی اللہ تعالیٰ ہر چیز پر غالب ہے، ہر کام کرنے والا میرا رب ہے، میرا اللہ ہے، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ اپنے ایمان کو بہت پختہ کر لیں اور اس بات پہ پورا یقین رکھیں کہ جس کام یا جس حاجت کے لیے میں نے اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی ریکویسٹ رکھی ہے، یا میں یہ وظیفہ یا عمل کر رہی ہوں، اللہ تعالیٰ اسے ضرور قبول فرمائیں گے اور میرا مسئلہ ضرور حل فرمائیں گے۔ کیونکہ ایمان کا ہونا بہت ضروری ہے، خاص طور پر آپ کی نیت جو ہے اس چیز پر قائم ہونا بہت ضروری ہے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ، یا آپ نے بھی کئی بار پڑھا ہوگا کہ اعمال جو ہے ان کا دار و مدار نیت کے اوپر ہوتا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ بھی آپ کی نیتیں دیکھتا ہے۔ اگر آپ کی نیت خالصتاً اس کام کے لیے ہے، وقف ہے، آپ کو اس بات کا پورا یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا میرا یہ کام اور کوئی نہیں کر سکتا، آپ نے اللہ تعالیٰ سے لو لگائی ہوئی ہے، تو وہ کام آپ کا ضرور ہوگا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔